अल्लाह ताला। अबू बकर से कहते, अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला ने पूछते कि उमर क्यों बाहर निकल आए? कहा अल्लाह की कसम मेरे पेट में कुछ नहीं है, मैं बहुत भूखा हूं, कुछ तलाश में निकल आए कहीं कुछ मिल जाए खाने की। हजरत अबू बकर सिद्दीक कहते कि अल्लाह की कसम यही चीज ने मुझे भी बाहर निकाल दी। अभी ये दोनों बात ही कर रहे थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आ गए। देखते हैं कि दोनों बाहर निकल और कहते हैं कि अबू बकर और उमर क्या मामला है, दोनों इस वक्त बाहर हो। बताते हैं कि अल्लाह के नबी भूख बहुत तेज लगी। अल्लाह के नबी ने भी कहा कि मुझे भी भूख बहुत तेज लगी। अल्लाह की कसम, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, मोहम्मद भी इसी वजह से बाहर निकल कर आए हैं। उस नबी का हाल है जो अपनी उम्मतियों के लिए रो रहा है और वो भूख की वजह से घर से बाहर निकल आए। कहा चलो हजरत अबू अय्यूब के घर की तरफ बढ़ते। दरवाजे पर दस्तक दी, तीनों आदमी पहुंचे। अल्लाह के नबी ने पूछा, इतने में उनकी बीवी बाहर आती है। अल्लाह के नबी ने पूछा कि अबू अय्यूब कहाँ हैं? कहा कि अबू अय्यूब जो है बाग में गए हुए, आते ही होंगे। अब देखिए अल्लाह के नबी वहां से वापस हो गए। यह है कि हजरत अबू अय्यूब ने बुलाया था अल्लाह के नबी को, लेकिन अल्लाह के नबी को कुछ किसी वजह से लेट हो गया। अब यहाँ अंदाज नबवी देखिए, बीवी कहती है कि अभी गए हुए हैं, बाग में आएंगे। अल्लाह के नबी वापस होने लगते हैं। हम किसी के घर में जाए, दस्तक दे, फलाने मियाँ हैं, फलाने मियाँ नहीं हैं, आप बैठिए नहीं, वापस हो जाइए, जब वो आएंगे तो आपको फ़ोन कर लेंगे। वापस हुए, हजरत अबू अय्यूब अपने बाग से देख ली कि अल्लाह के नबी वापस जा रहे, फौरन दौड़े दौड़े अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप वापस क्यों जा रहे? मैंने आपको बुलाया था लेकिन आपको लेट हो गया, जिस चीज़ के लिए मैंने बुलाया था उस चीज़ को हमने अपने घर वालों ने खा लिया। अल्लाह के नबी ने कहा कोई बात नहीं। कहा अबू अय्यूब ने क्या, ये घर में चलिए। घर के अंदर पहुंचते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठते हैं और उसके बाद ताज़ी खजूरें लेकर आते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं इसलिए नहीं आया था। हजरत अबू अय्यूब कहते हैं कि अल्लाह के नबी मैं जानता हूँ, मैंने आपको बुलाया था लेकिन यही मौजूद है, अभी इसको खा लीजिए। मेरी चाहत है कि आपको मैं ताज़ी खजूरें खिलाऊं, कुछ कच्ची खजूरें खिलाऊं, आप ये खाइए। मैं एक बकरी का बच्चा ज़बाह करता हूँ, अभी आपके लिए खाना तैयार करवाता हूँ। अल्लाह के नबी ने कहा अबू अय्यूब याद रखना, किसी दूध देने वाली जानवर को मत कुर्बान करना। कहा अल्लाह के नबी नहीं कुर्बान करूंगा। इतने में निकलते हैं, अपने बीवी को कहते हैं कि जरा रोटी बनाओ, मैं जाता हूं एक बच्चे को ज़बाह करके लाता हूं। बकरी का बच्चा ज़बाह करते हैं, आधी लेकर आते हैं, वो बनाते हैं, उसको भूनते हैं, नबी के पास लेकर आते हैं, नबी के सामने रखते हैं। मेरे नबी की आंखों से आंसू जारी हो गया कि ये अल्लाह की नेमत यहाँ मौजूद है। फौरन रोटी का टुकड़ा उठाते हैं, चंद गोश्त के टुकड़े रखते हैं। अबू अय्यूब ले जाओ, ये मेरी बेटी फातिमा को दे दो, क्योंकि कई दिन से उसने भी ऐसे खाने नहीं खाए हैं। ये मेरे नबी के घर का हाल है कि मेरे नबी खाने कई दिन हो जाते भूखे, खाने नहीं खा रहे। जरा सोचिए उस बाप के दिल पे क्या बीता होगा जिसने इतने अच्छे खाने देके, और उसे याद भी आया कि फातिमा बिनते मोहम्मद भी कई दिन से इतने अच्छे खाने नहीं खाए। वो उठाते और उसके बाद कहते हैं कि अबू अय्यूब ले जाओ, फातिमा बिनते मोहम्मद के घर थोड़ा सा पहुंचा दो। आज हमारे यहाँ क्या है, हम अच्छे से खाते हैं लेकिन क्या याद है हमें कि इस हमारे टोले के अंदर, हमारे इस मोहल्ले के अंदर कुछ गरीब भी हैं जो हर रोज सब्जियां खाते हैं लेकिन हम हर रोज मुर्ग मुसल्लम खाते। लाओ कुछ हुआ उनके यहाँ पहुंचा दे, नहीं पहुंचाने वाले। नबी की दुनिया से बेरगबती इतनी है, उनको खाने की फिक्र नहीं लेकिन इबादत की फिक्र होती थी। मेरे भाई कितनी नबी की दुनिया से बेरगबती है। जरा एक आइए हदीस सुनते हैं, बुखारी की 5413 नंबर की। अबू हाजिम पूछते हैं सहल बिन साद से कि क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपनी जिंदगी के अंदर मैदा खाया? गौर से सुनिए, आज हम हर रोज मैदा खाते हैं। हजरत सहल बिन साद कहते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी मैदा खाते हुए नहीं देखा, यहां तक कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से रुखसत हो गए। हजरत अबू हाजिम कहते हैं क्या नबी के दौर में छलनियाँ थी, यानी जिससे आटे चाले जाते हैं? तो कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी छलनी नहीं देखी कि जिससे आटे या भी इसी तरीके से कुछ और चाल ले। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक दुनिया के अंदर थे कभी नहीं देखे। हजरत अबू हातिम कहते हैं कि तुम्हारा क्या मामला होता था जब जौ को पीसते थे, उसे छानते कैसे थे? वो कहते हैं कि जब हम लोग जौ को पीसते थे उसको अपने हाथों में उठाते थे, उस पर फूंक मारते थे, जो मोटे दाने होते थे, छिलके होते थे, वो उड़ जाते थे, और जो बाकी बच जाते थे उसको गूंद कर वैसे ही खा लिया करते थे। ये मेरे नबी की जिंदगी है।
ذرا سوچئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے رغبتی والی زندگی کس قدر زندگی ہے۔ آئیے ایک حدیث اور دیکھیے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، بخاری کی 6454 نمبر کی حدیث، کہتے ہیں کہ ما شبیہ آل محمد منذ قدم المدینہ من طعام بر ثلاث لیال اتباعاً، کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صاحب، ہم لوگ جب مدینہ آئے تو آل محمد نے کبھی بھی 3 دن پیٹ بھر کر مسلسل 3 راتیں کھانا نہیں کھایا۔ یہ نبی کے بیوی کا بیان ہے کہ مدینہ آنے کے بعد کبھی بھی آل محمد کے اوپر 3 راتیں کبھی ایسی نہیں گزری ہیں جس میں انہوں نے پیٹ بھر کر کھانے کھائے ہوں۔ ہر رات ایسی ہوتی تھی کہ ہم تھوڑا جو بھی کچھ مل جایا کرتا تھا اسی کو کھا کر گزارا کر لیا کرتے تھے۔ میرے نبی کے گھر میں 40 دن چولہے نہیں جلا کرتے تھے، لیکن آج ہمارے گھروں کا حال کیا ہے؟ ہمارے گھر میں 3 ٹائم تو چولہا چھوڑیے، ہر ٹائم چولہے جلتے رہتے ہیں۔ ہم کھانے الگ کھاتے ہیں، اس کے بعد پارٹ ٹائم کا کھانا ہمارا الگ ہوتا ہے، چائے ناشتہ الگ ہوتا ہے۔ میرے نبی کا گھر کا حال یہ ہے کہ 40 دن بیت جا رہے ہیں، چولہے نہیں جلتے ہیں، یہاں تک کہ کھجور اور پانی پر گزارا ہوا کرتا تھا۔ اور میرے بھائیوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دریا دلی دیکھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے اتنے بے رغبت تھے کہ آپ اگر کوئی چیز نبی کے پاس ہوتی تھی، نبی خود بھوکے ہوتے تھے، لیکن اگر پتہ لگ جائے کہ کوئی سایہ لایا ہوا ہے، کھجور کا کچھ ٹکڑا بھی ہوتا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود نہیں کھاتے تھے، ان کو اٹھا کر دے دیا کرتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر مہمان آ جایا کرتے تھے، اگر کھانے ایک آدمی کو ہوتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مہمان کو پہلے کھلایا کرتے تھے۔ ایسا معاملہ بھی کبھی کبھی ہوتا تھا کہ اگر نبی کے گھر میں کھانے نہیں ہوتے تھے، نبی اعلان کروایا کرتے تھے کہ ذرا پتا کرو کہ کوئی ہے جو محمد کے اس مہمان کی مہمان نوازی کر دے۔ ایک مہمان نبی کے گھر میں آتے ہیں، اللہ کے نبی نے پتا کروایا، اعلان کیا گیا، ایک انصاری صحابی آتے ہیں، دیکھتے ہیں اللہ کے نبی کا یہ حکم ہے، مہمان کو کے بارے میں کہتے ہیں اللہ کے نبی ذرا گھر میں جاتا ہوں، پتا کر کے آتا ہوں۔ گھر کے اندر جاتے ہیں، پتا کیا تو پر معلوم ہوا کہ گھر کے اندر کھانا اتنا ہے جتنا خود پر ہم گزارا کر سکتے ہیں، یعنی ہم اور ہمارے بچے کھا سکتے ہیں، اس کے علاوہ اتنا کھانا نہیں ہے کہ سب لوگ کھا چکے ہیں۔ کہا ایسا ہے کہ بچوں کو کھانا کھلا دو، بچوں کے کھانا کھلا کر سلا دو، اور اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ کیا معاملہ ہوتا ہے۔ بعض روایات کے اندر ہے کہ بچوں کو ایسے کسی طریقے سے سلا دو، بچے سو گئے، پھر اس کے بعد رات کی تنہائی میں نبی کا وہ مہمان لے کر صحابی رسول پہنچتے ہیں، اپنی بیوی کو حکم دیتے ہیں کہ جب کھانا لا کر رکھنا، چراغ صحیح کرنے کے بہانے اس کو بجھا دینا، یہی ہوتا ہے معاملہ۔ کھانا سامنے ہے، چراغ صحیح کرنے کے بہانے چراغ کو بجھا دیا گیا۔ اب اس کے بعد مہمان کو ایسا فیل کرایا گیا کہ مہمان کے ساتھ وہ صحابی رسول بھی کھانا کھا رہے ہیں اور وہ مہمان بھی کھانا کھا رہے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں تھا، وہ صرف ہاتھ چلا رہے تھے، صرف وہ اس طریقے سے دکھا رہے تھے کہ میں بھی کھانا کھا رہا ہوں، آپ بھی کھانا کھائیے، وہ کھانا نہیں کھا رہے تھے۔ اس ادا کو دیکھ کر اللہ رب العزت کو ہنسی آئی، اللہ رب العزت نے محمد رسول اللہ کو بتایا، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس صحابی رسول کو یہ تمام ماجرا بتاتے ہیں۔ یہ وہ صحابی رسول تھے، خود نہ کھاتے تھے، اوروں کو کھلا دیتے تھے، کتنے صابر تھے محمد کے گھرانے والے۔ میرے بھائیوں، نبی کی زندگی ہمارے لیے آئیڈیل ہے۔ نبی دنیا سے اتنے بے رغبت تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنے بے رغبت تھے، کھانے کے لیے کھانے نہیں ہیں، گھروں کے اندر پیٹ بھرنے کا کوئی سامان نہیں ہے، عمدہ قسم کا بچھونا نہیں ہے، عمدہ قسم کے گھر نہیں ہے، لیکن نبی کی عبادت میں کمی نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی شکوہ نہیں کرتے ہیں۔ بخاری کی حدیث ہے، اما عائشہ صدیقہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کی عبادت کتنی تھی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے اگلے پچھلے تمام گناہ معاف ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ کیوں اتنی عبادت کرتے ہیں؟ آپ کے پیر میں ورم آ جاتا ہے، پیر سوج جاتا ہے۔ نبی کہتے ہیں افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں؟ آج اللہ نے ہمیں نوازا ہے، لیکن ہمیں نماز پڑھنے کی فرصت نہیں ہے۔ ہم جیسے ہی امیر بن جائے، مالدار بن جائے، ہم یہ سمجھتے ہیں نماز تو معاف ہے، نماز تو غریبوں کے لیے، روزہ غریبوں کے لیے ہے، قرآن کی تلاوت کون کرے؟ ارے ہمیں دنیا سے فرصت نہیں ہے، ہم قرآن کیا کھولے، نماز کیا پڑھے، روزے کیا رکھے، اللہ رب العزت کی اطاعت کیا کرے؟ میرے بھائیوں، یہ دنیا جو ہے دارالامتحان ہے، یہ دنیا جو ہے ہمارے لیے قید خانہ ہے، ایک مومن کے لیے قید خانہ ہے، اس میں ہمیں قیدی بن کر رہنی چاہیے۔ ہمیں آسائش کی زندگی بہت نہیں گزارنی چاہیے، اگر آسائش کی زندگی گزار رہے تو گزاریے، لیکن اللہ کو مت بھولیے، نبی کی شریعت کو مت بھولیے، نبی کے طریقت کو مت بھولیے، نبی کی سنتوں کا مذاق مت اڑائیے۔ میرے بھائیوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حال کیا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے کتنے بے رغبت تھے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما
کہ ایک حدیث دیتے ہیں بخاری کی 6416 نمبر کی، کہتے ہیں اخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بمنکبی فقال کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل. کہتے ہیں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا، ہاتھ رکھنے کے بعد کہا کن فی الدنیا کانک غریب، دنیا کے اندر ایک انجان کی طرح رہو، او عابر سبیل، ایک مسافر کی طرح رہو، یعنی دنیا کو اپنے اندر بسنے مت دو، دنیا کے اندر رہو لیکن ایک یہ سمجھو کہ میں ایک سفر پر نکلا ہوا ہوں. حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ اس کے بعد سے میں یہی کہتا کہ صبح کر لو تو شام کا انتظار مت کرو، اور شام کر لو تو صبح کا انتظار مت کرو، ہمیشہ اپنے زندگی کے ہر لمحہ سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرو. میرے بھائیوں ذرا سوچئے، آپ جس دنیا کے چکر میں پریشان ہیں، جس زندگی کو آپ جی رہے ہیں، یہ زندگی آپ کو کیا دینے والی ہے؟ جس زندگی کے میں آپ کمائی کر رہے ہیں اور کمائی کے لیے حلال و حرام کی تمیز بھول جا رہے ہیں، جس اولاد کے فیوچر کا آپ کا فکر ہے کہ میرے بعد میرے اولاد کا کیا ہوگا، ذرا آپ فکر کیجئے کہ میرے مرنے کے بعد قبر میں میرا کیا ہوگا، تو آپ کی دل کی دنیا بدل جائے گی. میرے بھائیوں ذرا سوچئے کہ مال و دولت جو ہم نے اولاد کے لیے رکھی ہے، اگر کل کے دن اگر آج ہم نے خرچ نہیں کیا، کل قیامت کے دن ہمیں اس مال کے ذریعے عذاب میں مبتلا کر دیا جائے گا تو کیا ہوگا. میرے بھائیوں ذرا میں ایک مثال کے ذریعے آپ کو بات سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں، اس مثال کو سمجھے گا اور یہیں سے میں اپنی بات ختم کروں گا. رات بہت زیادہ ہو چکی ہے، آپ لوگ بھی انتظار میں شاید ہیں. میں آپ کے سامنے ایک مثال سے پیش کرتا ہوں. اس دنیا سے آپ کیا لے کر جائیں گے؟ اس دنیا سے آپ کیا لے کر جائیں گے؟ میرا نام محمد غفران، میرا نام محمد غفران ہے. میں بنارس سے چل کر آپ کے پاس آیا. آپ کے دل میں میرے لیے جو بھی تھوڑی بہت چاہت پیدا ہوئی ہوگی، ٹھیک، اللہ تعالیٰ اس کو مبارک کرے، ہمارے اور آپ کے دلوں میں ایک دوسرے کی محبت پیدا فرمائے، آمین. میرا نام محمد غفران. میں بیمار پڑ گیا، میرا دوست ہے، فون کرے. رمضان صاحب میرے دوست، بہت پرانے دوست ہیں. پتہ لگا کہ مولانا غفران کی طبیعت خراب ہے، فون کرے. کسی میرے رشتہ دار نے فون اٹھایا، ہاسپٹل میں ہوں میں. یہ مثال ذرا غور سے سنیے گا، دنیا سے کیا لے کر جائے گا. مولانا رمضان نے پوچھا کہ غفران کا کیا حال ہے. سامنے والے نے بتایا کہ حالت بہت بگڑ رہی ہے. رکھ دی، دعائیں دی انہوں نے. پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اتنی محبت ہے رمضان صاحب کو مجھ سے، ابھی گھنٹہ بھر بیتا ہے پھر فون کر رہے ہیں، مولانا غفران کا کیا حال ہے. بتائے گا کہ حالت اب تو بہت بگڑ گئی، بس دعا کرتے رہیے. یہ ایک فون رکھتے ہیں، اس کے بعد پھر کیا ہے، ابھی تک 2 مرتبہ 3 مرتبہ 4 مرتبہ یا 10 دن سے لگاتار یہ فون کر رہے تھے کہ غفران کا کیا حال ہے. لیکن اب یکایک ان کے فون کی گھنٹی بجتی ہے اور جس نمبر پر یہ روز فون کرتے ہیں اسی نمبر کو یہ دیکھ رہے ہیں. اٹھاتے ہیں، سلام دعا ہونے کے بعد یہ کہا گیا کہ مولانا غفران اب اس دنیا سے رخصت ہو گئے، مولانا غفران کا انتقال ہو گیا. اب دیکھیے یہاں سے اب صورتحال سب کی بدل جائے گی. یہی محمد رمضان جو مجھے غفران کہہ کر بلاتے تھے، کہتے تھے نا کہ مولانا غفران کا کیا حال ہے، اب یہ کہیں گے کہ یہ ڈیڈ باڈی ہاسپٹل میں ہے کہ گھر پہ ہے. کیا غفران نہیں، نام چھین لیا گیا نا. اس نام کو اونچا کرنے میں جو ہم لگے ہوئے تھے، اس ٹولے کے اندر میرا نام سب سے اوپر ہونا چاہیے. میں چودھری ہوں، میں سردار ہوں، میں مہتو ہوں، میں پردھان ہوں، میں فلانے ہوں، یہ نام ہونا چاہیے. میرے دوست کا کیا عالم ہے، کہہ رہے کہ ڈیڈ باڈی گھر کب بلا رہے ہیں. لا دی گئی بھائی گھر پہ مولانا غفران کی ڈیڈ باڈی، ایمبولینس سے لائی گئی ہے. اب میرے دوست ہیں، میرے اولاد ہیں، میرے چاہنے والے ہیں، سب اتار رہے ہیں. لیکن ابھی سر کیا ہے سب کا، ذرا ڈیڈ باڈی آرام سے اتارو. غفران کہنے والا کوئی نہیں، کوئی غفران کہنے والا نہیں. ڈیڈ باڈی کو آرام سے اتارو، ذرا گھر کے اندر لے کر جایا گیا. مولانا غفران نے جو اپنی شان و شوکت بنائی تھی، جو بہترین قسم کی کروڑوں کی بلڈنگ بنائی تھی، بہترین قسم کے گدے لگوائے تھے، لیکن وہاں پر نہ لے کر جا کر ہم کو اپنے ہاں ایک میدان جو ہے، جو حال ہے، ہمیں وہاں پر ایک معمولی سی چارپائی بچھا رہے ہیں، ایک معمولی سی چادر بچھا رہے ہیں، اس کو لٹا دے رہے ہیں اور اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ اب جو ہے میت کی تیاری کرو. ذرا سوچو، وہ گدے نہیں ہیں، اب وہ گھر نہیں ہے، والیشان کمرے اس میں نہیں رکھ رہے ہیں، ہمیں لا کر حال میں سلایا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اب میت کی تمام تیاریاں کرو. اب یہ نہیں کہا جا رہا ہے کہ ذرا غفران کے بارے میں اور تیاریاں کرو. میرے بھائیوں، کچھ لوگ اور آتے ہیں جن کو قبر کھودنے کی ذمہ داری دی گئی ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ ذرا میت کے ناپ کو لے لو. کوئی یہ کہنے والا نہیں کہ غفران کا ناپ لے لو. نام کہا گیا آپ کا،
कोई कहने वाला नहीं। नाप ले लिया गया भाई। अब मैयत के नाप लेने के बाद अब उधर कब्र की तैयारी, इधर घर के अंदर एक अलग तैयारी है। मैयत के लिए कफन का इंतजाम करो, गुफरान कोई नहीं कहने वाला। मैयत के लिए बैरी का पत्ता ले आओ, पानी का इंतजाम करो, गुफरान कहने वाला कोई नहीं है। हर शख्स मैयत कहने वाला है, मुर्दा कहने वाला है। यहाँ तक कि नहलाने का वक्त हो गया। अब उसके बाद कहा जाता है चलो मैयत को उठाकर लाओ, जरा आंगन में यहाँ पर मैयत को नहलाना है। कोई ये कहने वाला नहीं है कि गुफरान को उठाओ लाओ यहाँ पर गुफरान को नहलाना है, बल्कि सब लोग कहने वाले यही हैं मैयत को उठा, मैयत के नहलाने का वक्त हो गया है। मैयत को ला दिया गया, नहला भी दिया गया। मैयत को नहलाने के बाद अब क्या मामला हो रहा है, वहां से उठाया जा रहा है, मैयत ही कहा जा रहा है। कहा जा रहा है कि मैयत के लिए कफन अब ले आओ, मैयत के कफनाने का वक्त हो गया। गुफरान कोई कहने वाला नहीं है। हर शख्स कह रहा है कि मैयत को अब कफनाने का वक्त हो गया है, कफन भी लपेटा जा रहा है। हर शख्स यही कह रहा है मुर्दे के हर पहलू के तैयार, हर पहलू के नीचे या शरीर के नीचे से कफन के कपड़े को डालो। गुफरान कहने वाला कोई नहीं है मेरे भाइयों। नाम छीन लिया गया है, आपकी शोहरत तमाम चली गई है, कब्र में आपको लपेट दिया गया। अब उसके बाद ऐलान हो रहा है कि मैयत को उठाने का समय हो गया। गुफरान कहने वाला कोई नहीं है, मैयत को उठा लिया गया। अब कहा जा रहा है कि मैयत को कब्रिस्तान की तरफ लेकर चलो। कोई ये कहने वाला है कि गुफरान को जरा कब्रिस्तान की तरफ लेकर चलो। सब यही कह रहे हैं मैयत को लेकर चलो। अब कोई अगर तेज चलने लगे, आगे वाले पीछे वाले कहते हैं अरे भाई मैयत टेढ़ा ना होने पाए, इसको सीधा सीधा लेकर चलो। कोई ये कहने वाला है कि गुफरान को जरा सीधे की तरफ लेकर चलो। हर शख्स कहने वाला है कि मैयत को लेकर चलो। अब उसके बाद ले जाकर जहां पर नमाज जनाजा पढ़नी है वहां पर रख देते हैं। अब सब लोग ऐलान करते हैं भाई जिसको जनाजे की नमाज पढ़नी है, मैयत ला दी गई है, आप लोग आइए जनाजे की नमाज पढ़ लीजिए। कोई कहने वाला ये नहीं है अफसोस, कोई ये कहने वाला नहीं है कि गुफरान के जनाजे की नमाज का वक्त हो गया है, चलो नमाज पढ़ लो। हर शख्स कह रहा है कि मैयत के जनाजे का वक्त हो चुका है। तमाम लोग सफ बांध देते हैं, सबे मुकम्मल हो गई, नमाज पढ़ ली गई, फिर उठाया जा रहा है। अब कब्र तक लेकर आया गया। अब उसके बाद लोग कहते हैं भाई मैयत को उठाओ, कब्र के नीचे लेकर चलो। मैयत को उठाया जाता है, कहा जाता है मैयत को आराम से उठाओ। कोई कहने वाला नहीं कि गुफरान को आराम से उठाओ। कब्र के नीचे धीरे धीरे मैयत को लेकर जाया जा रहा है। हर शख्स कह रहा है मैयत को जरा आराम से लेकर जाओ। कोई ये कहने वाला नहीं है कि गुफरान को जरा आराम से नीचे लेकर जाओ। लेकर जाते हैं, नीचे रख देते हैं लहद में। हमें रखने के बाद ऊपर से तख्ते लगाए जा रहे हैं, ऊपर के जो लोग हैं उनसे तमाम चीजें मांगी जा रही है। मैयत के लिए ये सामान है, ये सामान है। गुफरान कहने वाला कोई नहीं है। तैयारी तमाम हो गई है। अब ऐलान किया जाता है भाई मैयत की तमाम तैयारी अंदर हो चुकी है, अब लाओ मिट्टी डालने का वक्त हो गया। कोई गुफरान कहने वाला नहीं है। हर शख्स जो है मिट्टी डाल रहा है। मिट्टी डालने के बाद कब्र बराबर की गई, कब्र बराबर करने के बाद पानी छिड़का गया। अब ऐलान हो रहा है मैयत के लिए थोड़ा दुआए मगफिरत कर दीजिए। कोई ये कहने वाला नहीं कि गुफरान के लिए दुआए मगफिरत कर दीजिए। क्या लेकर जाएंगे आप दुनिया से? आपका नाम कहां है? कहां है आपका नाम? माल कहां है? औलाद कहां है? मेरे भाइयों, ये प्रोग्राम जिस मुनासबत से रखा गया है ना मस्जिद की तामीर के लिए, ये दौलत, ये शोहरत सब कुछ यहीं रहने वाली है। नाम तक छीन लेंगे। ये कपड़े जो पहने हुए ना बेहतरीन किस्म की शेरवानी, मरने के बाद फौरन इसको उतार लेंगे लोग। कपड़े भी नहीं देंगे आपको। माल क्या रख कर करेंगे घर में? आप जिस औलाद से उम्मीद कर रहे हैं ना इस औलाद के लिए माल ले जाकर रख दूं, वो औलाद ऐसी भी निकलती है, ऐसी भी नाकारा और निकम्मी औलादें हैं कि जो ले जाकर ओल्ड एज होम में रख देती हैं। मेरे भाइयों, मस्जिदों के लिए खर्च कर लो, मदारिस के लिए खर्च कर लो। अगर आपके मोहल्ले की मस्जिद है तो उसको बनवाने में आप लोग बढ़ चढ़कर साथ दीजिए। आज जैसे चंदा हुआ, जरूरी नहीं कि इस तरीके से हमेशा चंदा किया जाए। आप साल भर हमेशा मस्जिदों के अंदर एक सिस्टम बनाइए कि हम लोग इतना नहीं, इतना ऐसे ऐसे करके उसको बनाने की कोशिश कीजिए। ये आपकी जिम्मेदारी है, गांव वालों की जिम्मेदारी है, तमाम लोगों की जिम्मेदारी है, उसको बनाएं। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको कहने और सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमा। इल्हाल आलमीन, जितने लोग यहाँ पर जमा हैं, हमारी माएँ बहनें हैं, हमारे दोस्त अहबाब हैं, हमारे भाई हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत इनकी
हाजिरी को कबूल फरमा। इलाही आलमीन हमने जितनी बातें कही है हमसे कहने में अगर कहीं गलती हुई है तो इलाही आलमीन उसे माफ़ फरमा। इलाही आलमीन जो भी हमने सुने उसको उस पर अमल करने की हमें इलाही आलमीन तौफीक दे। हमें जब तक जिंदा रखे ईमान वाला बना कर जिंदा रख। इलाही आलमीन जो बीमार उन्हें शिफाई कामिला अजर अता फरमा। जो मक़रूज़ उनके कर्ज़ की अदायगी को हल्का कर दे। इलाही आलमीन जो भी जिस भी तरीके से परेशान हाल उनकी परेशानियों को दूर कर दे। इलाही आलमीन हम में से जिनके भी वालिदैन इस दुनिया से रुखसत हो गए हों उनके हर छोटे बड़े गुनाहों को माफ़ फरमा दे। उनकी जो नेकी सदका जारिया के लायक क़यामत तक के लिए सदका जारिया बना दे। इलाही आलमीन हम में से जिनके भी वालिदैन जिंदा उनके हक़ में दुआ करने की उनकी खिदमत करने की तौफीक अता फरमा। इलाही आलमीन हम तमाम लोगों को एक बना नेक बना और हमारा खात्मा ऐसे हाल में हो कि जिसमें तू राज़ी हो हमसे हम तुझसे राज़ी हो। मौत के वक्त इलाही आलमीन हम तमाम लोगों को कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह नसीब फरमा। आमीन व आखिर।